अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। नाज़रीन इकराम, दोस्तों, बुज़ुर्गों, मेरी बहनों, छोटे बच्चों, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि बरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला हम सब को खैरियत से रखे, इंसान के शर से महफूज रखे, शैतान के शर से महफूज रखे, इंसानों के शर से महफूज रखे, और जो गिरों में फूंकती हैं उनके शर से महफूज रखे। हर दफ़ा मैं कह देता हूँ कि जो गिरों में फूंकती हैं उनके शर से। वो गिरों में फूंकने वाली कौन है? वो औरतें होती हैं जिनके पास गलत इल्म होता है। वो गिरों का मतलब है गांठे लगाना, तागे में या किसी चीज़ में गांठे लगा कर फूंक कर किसी घर पे किसी के घर को बर्बाद करने के लिए, लड़ाई करने के लिए फूंकती हैं। किसी का कारोबार या किसी का कारोबार बंद करने के लिए रोकती हैं। इसका मकसद ये भी आपको पता होना चाहिए, जो गिरों में फूंकती हैं उनके शर से महफूज रखे। अगर अल्लाह ताला का फजल आपके साथ है, अगर आप नमाज पढ़ते हैं और चारों कुल आयतुल कुर्सी पढ़कर अपने घर पर अपने ऊपर फूंकते हैं, इंशाल्लाह बाहर का कोई जितना भी जोर लगा ले आपका कुछ नहीं, और अपने घर आपके घर का कुछ नहीं बिगाड़ सकता। आप पर अल्लाह की रहमत होगी। जब आप आयतुल कुर्सी पढ़ेंगे तो आयतुल कुर्सी से अल्लाह के फरिश्ते आपके मकान की और आपकी हिफाजत करेंगे। दोस्तों, मौजू दूसरी तरफ जाने लगा है। हमारा मौजू हो रहा है, आज के मौजू का बयान है कुरान, यानी कि आज का मौजू है कुरान। जिल्द नंबर 5 सफ़ा नंबर 128 पर हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, सूरतुल इन अनज़लना के मैनी है, हमने इसको बयान किया और इसके गैर ने कहा। गैर का मतलब समझते हो ना, कि दूसरे, इसके गैर ने कहा, दूसरे लोगों ने कहा। कुरान का नाम कुरान इसलिए रखा गया है कि इसमें चंद सूरतें जमा है, और सूरत को सूरत इसलिए कहते हैं कि वो एक दूसरे से अलग होती है। यानी कि सूरत को सूरत इसलिए कहते हैं वो एक दूसरे से अलग होती है। जब बाज से बाज मिला दी गई, जब यानी कि बाज सूरतों से बाज सूरतें मिला दी जाए तो इस मजबूए का नाम कुरान रखा गया है। ये गैरों की आवाज़ थी, ये हमारी आवाज़ नहीं थी, ये गैरों ने कहा था। फिर अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, फिर आपने फरमाया कि अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, बेशक हमारे ज़िम्मे है इसका जमा फरमाना और इसको एक दूसरे से मिलाना है। यानी कि रब ने फरमाया हमारा ज़िम्मा है इसका जमा फरमाना और एक दूसरे से मिलाना। तो जब हम इसको मिला चुके, यानी कि मुकम्मल हो गया, तो जो मिलाया जा चुका इसकी इत्तबा करे। यानी कि जो मिलाया जा चुका कुरान शरीफ मुकम्मल हो गया, इसकी इत्तबा करे। क्या इत्तबा करे? अल्लाह ताला की ज़ात फरमाती है, अल्लाह ने जिसका हुक्म दिया है इसे करो और जिससे मना फरमाया है इससे बाज रहो। यानी कि कुरान का मकसद क्या है? पूरे कुरान का मकसद ये है कि अल्लाह ताला ने जिसका हुक्म फरमा दिया है इसे करो, उस काम को करो। जिसे अल्लाह ताला ने मना फरमा दिया है उससे मना करो। ये एक मजबूआ था, ये एक कुरान में था, ये जो हुक्म करने का और ना करने का। लेकिन अल्लाह पाक ने इससे हट कर भी एक काम किया हुआ है, ये परहेजगारी और नेकी और बद इंसान के दिल में भी डाल दी है। ये मुकम्मल मजबूआ करके इंसान के दिल में भी रख दिया है। आप कहेंगे भी ये कैसे दिल में रख दिया? एक अनपढ़ है, कभी मदरसे में नहीं गया, कभी वो स्कूल में नहीं गया, यकीन करे जब वो चोरी करेगा पता उसे ज़रूर होगा कि मैंने गलत किया है। अगर वो बदकारी करेगा, अगर वो मदरसे में उसने अलग भी नहीं पढ़ा, पता उसका दिल उसे अंदर से आवाज़ मारेगा कि उसने गलत किया है, उसने अच्छा काम नहीं किया। अब इसकी तरफ फैन आ जाएं, अब इसकी बैक साइड पे आ जाएं। अगर वो किसी का भला करता है उसका दिल आवाज़ देगा कि यार मैंने नेकी का काम किया है, उसका दिल खुश होगा, उसके दिल की से आवाज़ आएगी कि मैंने अच्छा काम किया है।
یعنی کہ اللہ پاک نے ایک مجموعہ نیکی اور پرہیزگاری کا انسان کے دل میں بھی رکھ دیا ہے، چاہے وہ عورت ہے چاہے وہ مرد ہے۔ کل قیامت کے دن وہ یہ نہ بہانہ بنا لے، یا اللہ میں تو مدرسے نہیں گئی، یا اللہ میں تو سکول نہیں گئی، یا اللہ میں نے تو پڑھا ہی نہیں، لیکن رب فرمائے گا ہم نے نیکی اور بدی یعنی پرہیزگاری تیرے دل میں رکھ دی تھی، تیرے دل سے آواز آتی تھی کہ تو نے یہ غلط کیا ہے یا اچھا کیا۔ یہ موضوع دوسری طرف چلا گیا ہے، ہمارا موضوع ادھر ہے۔ اللہ پاک کی ذات نے فرمایا کہ جس کا حکم دیا ہے اسے کرو اور جس سے منع فرمایا ہے اس سے باز رہو۔ کہنے کا مقصد آپ قرآن پاک پڑھیں، یوسف علیہ السلام کا قصہ ہے، موسیٰ علیہ السلام کا قصہ ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کا قصہ ہے۔ اس میں کیا ہے؟ حضرت یوسف علیہ السلام کا قصہ لے لیں کہ اس نے 12 سال جیل بے قصور کاٹی، اللہ سے دعا خود کی یا اللہ مجھے قید منظور ہے۔ کیوں؟ کہ وہ عورتیں اسے برا کرانا چاہتی تھی، اس نے برا نہیں کیا، اس نے 12 سال جیل کاٹنا منظور کر لی، 12 سال کی قید منظور کر لی یوسف علیہ السلام نے، لیکن گناہ کی طرف نہیں گئے۔ اس لیے ہمیں یہ اس صورت سے یہ پیغام ملتا ہے، اس کے بھائیوں نے اس کے ساتھ برا کیا، اس کو خون میں گیر دیا، اسے خون میں گیر کر آگے، لیکن پھر بھی یوسف علیہ السلام نے انہیں معاف فرما دیا کہ انہیں وقتی طور پر شیطان نے بکھا دیا تھا۔ ہمیں یہ نصیحت ملتی ہے، اگر ہم کوئی بھی لے لیں، اب ابراہیم علیہ السلام کا قرآن میں قصہ لے لیں، ابراہیم علیہ السلام نے وہ بت خانے جا کے سب بتوں کی کسی کی ٹانگ کاٹ دی، کسی کا بازو کاٹ دیا، کسی کو 2 ٹوٹے کر دیے، جو سب سے بڑا تھا اس کے جا کے کاندھے پہ کواڑی رکھ دی۔ جب وہ میلے جشن سے کفار آئے، انہوں نے دیکھا کہ ہمارے بتوں کو تو ستیہ ناش ہو چکا ہے، اس نے کہا ابراہیم علیہ السلام کو پکڑو، ہمیں شک ہے یہ حال اس نے کیا ہے۔ ابراہیم علیہ السلام کو پکڑ لیا، جب لانے لگے انہوں نے کہا چلو بھائی چلو، وہ اپنے خدا کے پاس چلو، اور میں اس کے پاس ہی جا کے آپ کو جواب دوں گا۔ وہ چلو بت خانے آ گئے۔ جب وہ بت خانے آئے تو ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ مجھے لگتا ہے یہ جو بڑا ہے نا، اس نے موڈے پہ کواڑی رکھی ہوئی ہے، اس نے ساروں کو مارا ہے چھوٹوں کو۔ وہ بڑے شرمندہ ہوئے، شرمندہ ہو کر انہوں نے گردنیں جھکا لی کافروں نے۔ انہوں نے کہا ابراہیم علیہ السلام تو جانتا یہ بولتے نہیں، یہ چل نہیں سکتے، پھر اس نے کیسے مارا ہے؟ ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا یہ بتاؤ بھئی یہ چل نہیں سکتا، بول نہیں سکتا، اپنے چھوٹے خداؤں کو نہیں بچا سکا، تو آپ کا بھلا کیا کرے گا؟ آپ کا پھر خدا کیسے ہے یہ؟ انہیں بڑی شرمندگی ہوئی۔ انہوں نے جب شرمندگی کو نہیں جی نہیں اسے گرفتار کر لو، اسے آگ جلاؤ، اسے آگ کے اندر ڈالو، یعنی کہ شیطان نے پھر انہیں سمجھنے کی بجائے واقعی یہ بت تو کچھ کر نہیں سکتے، اگر اس بڑے خدا نے چھوٹوں کو نہیں بچایا، اگر یہ بول نہیں سکتا، یہ چل نہیں سکتا، تو یہ خدا کس بات کا ہے؟ اگر اس کے اوپر کوئی مکھی بیٹھ جائے، یا اپنی مکھی کو نہیں اڑا سکتا اپنے اوپر سے، یا مکھی سے کوئی چیز لے کر دوڑ جائے، یہ مکھی کو نہیں پکڑ سکتا، باقی چیزیں تو دور کی ہے۔ اس میں کیا نصیحت ہے؟ اس میں جو قرآن کا قصہ یوسف علیہ السلام کا تھا، حضرت ابراہیم علیہ السلام کا تھا، رب بتا رہا ہے کافرو اور جانو یہ بت کچھ نہیں کر سکتے، جس خدا نے تمہیں پیدا کیا اس کی عبادت کرو، میرے نبیوں اور میری کتابوں پر ایمان لے آؤ۔ یہ ان کے لیے نصیحت ہے، یعنی کہ ایسا نہ کرنا، اگر ایسا کرو گے آپ کا نام لینے والا بھی کوئی نہ ہوگا۔ آپ اگر بتوں کو پوجیں گے، آپ کو پتہ ہے کہ رب نے ہر مثال دے کر کہا یہ کچھ نہیں کر سکتے، یہ خدا نہیں ہے۔ خدا وہی ہے جس نے تمہیں پیدا کیا، جو سارے نظام کو چلا رہا ہے، یعنی کہ قرآن پاک میں کوئی بھی صورت ہے اس میں کوئی نصیحت دی ہے۔ قصہ مختصر بات وہی آ گئی کہ جس کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کرنے کا وہ کام کرو، اور جس سے باز رہنے کا حکم دیا اس سے باز رہو۔ یہی قرآن ہے، یہی قرآن کا مجموعہ ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔